तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, जब से इंसान इस दुनिया में आया है तब से लेकर आज तक हर इंसान अपनी ज़िंदगी में किसी न किसी तरह के मसाइल के शिकार ज़रूर रहा है। क्या आप लोग भी अपने दोस्तों को अपनी ज़िंदगी की मुश्किलात बताते हुए इस बात पर कायल करने की कोशिश करते हैं कि आपको ज़िंदगी में दुनिया में मौजूद हर शख्स से ज़्यादा मसाइल का सामना है? लेकिन ये मत भूलिएगा कि हमारे इर्द गिर्द मौजूद हर शख्स के पास मायूस होने की कोई न कोई ठोस वजह मौजूद ज़रूर होती है। लेकिन बाज़ औक़ात इन्हीं मसाइल की वजह से हम बगैर किसी वजह के अपने आप को बेचारगी की हालत में ले जाते हैं। लेकिन दूसरी जानिब कुछ लोग ऐसे होते हैं जो दरपेश मुश्किलात के बावजूद पुरसकून ज़िंदगी बसर कर रहे होते हैं। तवज्जो तलब बात यह है कि ऐसे लोग अपनी ज़िंदगी को आरामदेह बनाने के लिए दरपेश मसाइल से हिम्मत और हौसले के साथ नबर आजमा होते हैं, और हम हैं कि सारी ज़िंदगी अपनी तकालीफ तरोना रोते रहते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को मुख्तलिफ अजीबोगरीब और रोंगटे खड़े कर देने वाली बीमारियों का शिकार कुछ ऐसे बहादुर लोगों की मुतासिर कुन दास्तान सुनाऊंगा जिन्होंने इंतहाई संगीन बीमारियों में मुब्तला होने के बावजूद भी अपनी ज़िंदगी से लुत्फ अंदोज होना नहीं छोड़ा। वो नाउमीद तो नहीं है, मगर उन बीमारियों से उनका निकल आना नामुमकिन दिखाई देता है। ये लोग किस तरह तकलीफ में अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं और हमें इनसे क्या सबक मिलता है, ये जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। सेकंड स्केलेटन। दोस्तों, रमेश डोलोगे नामी बच्चा जब पैदा हुआ तो ये आम इंसानी बच्चों की मानंद था। जैसे ही ये बच्चा 15 दिन का हुआ, इस बच्चे के साथ अजीबो गरीब और हैरत में डाल देने वाली बातें रुनुमा होने लगी। इस बच्चे की माँ ने महसूस किया कि बच्चे की जिल्द छिलके की तरह उतरना और सख्त पत्थर में तब्दील होना शुरू हो गई है। ये एक ऐसी बीमारी थी जिसे डॉक्टरों ने पहले नहीं देखा था। न जाने कितने हॉस्पिटल्स में जाने के बाद बिलाखिर इसके वालिदैन को पता चला कि इनका बेटा एक्सीओसिस नामी एक पुरस्कार बीमारी का शिकार हो चुका है। ये बीमारी इंसानी जिस्म को इंतहाई तेजी के साथ मुख्तलिफ सतह में तब्दील करती है। ये मुख्तलिफ लेयर्स जब एक दूसरे ऊपर जाहिर होती हैं तो बच्चे का जिस्म पत्थर की मानंद दिखाई देता है। मायूसी के साथ कहना पड़ रहा है कि इस बीमारी का कोई इलाज मौजूद नहीं है, मगर इस बीमारी की अलामात को कुछ हद तक कम किया जा सकता है। लेकिन इस बच्चे की बीमारी में उस वक्त मुश्किलात और भी ज्यादा बढ़ गई जब 5 साल की उम्र में ये बच्चा चलने से भी महरूम हो गया, क्योंकि इस बच्चे की टांगें पत्थर की तरह सख्त हो चुकी थी। यहाँ तक कि इस बच्चे को देखकर तमाम लोग खौफ का शिकार हो जाते थे। इसी वजह से ये बच्चा अपनी जिंदगी घर में ही गुजारने पर मजबूर था। यहाँ तक कि यह बच्चा किसी से बात भी नहीं कर सकता था। एक दिन एक सहाफी ने जब इस बच्चे की वीडियो शेयर की तो इस बच्चे की वीडियो पूरी दुनिया में वायरल हो गई, जिसका फायदा ये हुआ कि बहुत से लोगों ने $1 मिलियन की मदद की और अब इस बच्चे की हालत कर रहे बेहतर है। सन एलर्जी। प्यारे दोस्तों, जैसा कि आपने फिल्मों में देखा होगा कि वैम्पायर सूरज की रोशनी से खौफजदा रहते हैं और सिर्फ रात के अंधेरे में ही बाहर निकलते हैं। सन एलर्जी की बीमारी को देखते हुए यूं लगता है कि जैसे वैम्पायर्स को झूठा कहना एक गैर जरूरी बात है, क्योंकि दुनिया में ऐसे लोग मौजूद हैं जो वैम्पायर्स की तरह जिंदगी गुजारने पर मजबूर हैं। जैसे कि 2 जुड़वा भाई थॉमस और विंसेंट, जो फ्रांस के सूबे ब्रॉड्यूक्स के रहने वाले हैं। सिर्फ रात के वक्त ही बाहर निकल सकते हैं। अगर इन्हें दिन में बाहर निकलना हो तो मायूसी के साथ इन्हें खास किस्म का सूट पहनना पड़ता है, क्योंकि अगर ये सूट न पहना जाए तो सूरज की रोशनी में निकलने से ये लोग फौरन मर जाएंगे। दरहकीकत सच ये है कि ये दोनों भाई अपने बचपन में ही एक पुरस्कार बीमारी का शिकार हुए, जिसे ज़ीरोडर्मा पिगमेंटोसम कहा जाता है। ये बीमारी सूरज की जानिब से आने वाली अल्ट्रा वायलेट रेज को अपनी जानिब खींचती है, जो इंतहाई तेजी के साथ कैंसर का मौजब बनती है। हाफ ब्रेन। प्यारे दोस्तों, हमारा दिमाग दूसरी तमाम मखलूकात के दिमागों की तरह इंतहाई पुरस्कार तख्लीक है। इंसानी दिमाग के मुताल्लिक बहुत से गलत कॉन्सेप्ट्स मौजूद हैं। जैसा कि कहा जाता है कि दिमाग का साइज हमारी दिमागी सलाहियतों पर असरअंदाज होता है। गो कि ये बात सच नहीं है, क्योंकि इसकी एक जिंदा मिसाल मिलती है जोडी मिलर नामी खातून से। ये खातून बचपन से ही आधे दिमाग के साथ जिंदगी गुजार रही है। हैरान कर देने वाली बात यह है कि ये एक नॉर्मल इंसानी दिमाग के साथ पैदा हुई थी। तो हम 3 साल की उम्र में ये बच्ची एक अजीबो गरीब बीमारी का शिकार हुई, जिसके बाद ये बच्ची अचानक बाईं जानिब गिरने लग गई, जिसने डॉक्टर्स को भी बरता हैरत में डाल दिया। इलाज करते हुए डॉक्टर्स ने दरियाफ्त किया कि जोडी एक खास किस्म के रेस्ट मसल्स और मुख्तलिफ आइट्स का शिकार हुई है, जो दिमाग के एक या फिर दोनों हिस्सों को जाया कर सकती है। इस बीमारी से बचने का वाहिद हल ये था कि इस बच्ची का जाया शुदा आधा दिमाग निकाल दिया जाए। इस तरह ये बच्ची 3 साल की उम्र से अपने आधे दिमाग के साथ मुकम्मल नॉर्मल जिंदगी जी रही है। जोडी बहुत से मशगलों में मसरूफ रहती है। पढ़ने के बाद नौकरी हासिल करके अपनी शादीशुदा लाइफ भी गुजर बसर कर रही है। हार्ट इन बैकपैक। दोस्तों, यकीनन आप लोग ये जानकर दंग रह जाएंगे कि दुनिया में एक ऐसा नौजवान भी मौजूद है जिसका दिल एक बैग में बंद है। अगर ऐसा ना हो तो ये नौजवान फौरन अपनी जिंदगी से हाथ धो बैठे।
ہم سب جانتے ہیں کہ انسانی اعضاء کے ڈونرز بہت مشکل سے ملتے ہیں۔ بعض اوقات ہمیں ضروری جسم کے حصے کو حاصل کرنے اور ٹرانسپلانٹ کروانے کے لیے کئی سالوں تک انتظار کرنا پڑتا ہے۔ پریشان کن بات یہ ہے کہ سب انسان اتنا انتظار نہیں کر سکتے، مگر اس جدید ٹیکنالوجی نے ہر چیز تبدیل کر کے رکھ دی ہے۔ 2010 میں مشیگن کے ماہر ڈاکٹرز نے ایک انقلابی ڈیوائس کا ٹیسٹ کیا۔ در حقیقت یہ جدید اور پورٹیبل گیجٹ تھا جو انسانی دل کی نالیوں میں خون کی ترسیل کے لیے پمپ اور ہوا کے دباؤ کا استعمال کرتا ہے، یعنی یہ انسانی دل کے طور پر کام کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ چند سال پہلے اس ٹیکنالوجی کو کامیابی کے ساتھ سٹین لرکن نامی شخص پر ٹیسٹ کیا گیا، جو 17 مہینے تک حقیقی دل کے بغیر زندگی گزار چکا ہے۔ آئرن لنگ۔ پیارے دوستو، آپ نے اس انفیکشن کے بارے میں سنا ہوگا جسے پولیو مائلیٹس کے نام سے جانا جاتا ہے۔ آج کے اس جدید دور میں بہت کم لوگ اس بیماری کا شکار ہوتے ہیں، لیکن آج سے تقریباً 60 سے 70 سال پہلے اس بیماری کے اثرات انتہائی تباہ کن تھے۔ مگر آج بھی اگر یہ بیماری کسی شخص کو ہو جائے تو ایسے شخص کے نہ صرف تمام مسلز کام کرنا چھوڑ دیتے ہیں، بلکہ بعض اوقات یہ خود کار طریقے سے سانس بھی نہیں لے سکتے۔ خوش قسمتی سے پچھلی صدی کے نصف میں اس بیماری کی ویکسین تیار کر لی گئی تھی، لیکن دنیا میں بہت سے ایسے لوگ موجود ہیں جو اپنے بچپن میں اس وقت اس انفیکشن کا شکار ہوئے جب ویکسین تیار نہیں ہوئی تھی۔ یہ لوگ اپنی زندگی کھو دینے سے تو بچ گئے، مگر سانس لینے کے قدرتی عمل سے محروم ہو گئے۔ یہی وجہ ہے کہ انہیں سانس لینے کے لیے ہر وقت آئرن لنگز کا استعمال کرنا پڑتا ہے۔ یہ ایک بند کیپسول کے مانند ہوتے ہیں جو بیمار شخص کو سانس لینے کے قابل بناتے ہیں۔ بیمار شخص کا سارا جسم اس کیپسول میں بند ہوتا ہے، ماں سوائے اس کی گردن اور منہ کے۔ اس کیپسول کے اندر پریشر مسلسل چینج ہوتا رہتا ہے، جو انسان کے پھیپھڑوں کو ہوا سے بھرنے اور پھر اسے خارج کرنے میں مدد دیتا ہے۔ یوں بیمار شخص سانس لے پاتا ہے۔ مثال کے طور پر ڈلاس میں رہنے والا ایک شخص جس کا نام پال الیگزینڈر ہے، اپنی ساری زندگی اسی بند کیپسول میں گزار رہا ہے۔ یہ شخص صرف 6 برس کی عمر میں پولیو کا شکار ہو کر نہ صرف ساری زندگی کے لیے پیرالائزڈ ہو گیا، بلکہ سانس لینے کے لیے بھی آئرن لنگز کا محتاج ہو گیا۔ دنگ کر دینے والی بات یہ ہے کہ یہ تباہ کن بیماری بھی اسے یونیورسٹی سے گریجویٹ کرنے اور وکیل بننے سے نہ روک سکی۔ اینٹیناز ان دا ہیڈ۔ سائے بورگز یعنی آدھے انسان اور آدھے روبوٹ حقیقی ہوتے ہیں، جس کا حقیقی زندگی میں بھی ثبوت ملتا ہے۔ ایسی مثال ہمیں ملتی ہے نیل ہاربنسن نامی شخص سے۔ یہ شخص جہاں کہیں بھی جاتا ہے، اس کے دماغ پر لگا اینٹینا اس کے ساتھ موجود ہوتا ہے، کیونکہ اس اینٹینا کو اس نے خود اپنے دماغ میں لگوایا ہے۔ یہاں تک کہ اس کے پاسپورٹ میں بھی یہ اینٹینا اس کے سر پر موجود ہے۔ یہ کلر بلائنڈنس کا شکار ہے اور یہی وجہ ہے کہ یہ بہت کم گرے کلر شیڈز کو دیکھ پاتا ہے۔ مگر حیران کن بات یہ ہے کہ اس کی یہ کمزوری بھی اسے فائن آرٹس پر کام کرنے سے نہ روک سکی۔ یہ بچپن سے ہی فائن آرٹس بنا رہا ہے۔ اس نے اپنی زندگی کو مزید بہتر بنانے کے لیے ایک جدید طریقہ ڈھونڈ نکالا ہے۔ اس نوجوان نے رنگوں کے ذریعے رنگوں کو آواز میں ٹرانسلیٹ کرنا سیکھ لیا ہے۔ یہ واقعی ناقابل یقین ہے۔ اس کے بعد اس نوجوان نے اس ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے ایک خاص اینٹینا تیار کیا ہے۔ اس دن کے بعد یہ اینٹینا اس نوجوان کے سر پر ہر وقت موجود ہوتا ہے۔ یہ نوجوان دور جدید کا ایک بہترین آرٹسٹ ہے اور اس نوجوان کو احساس ہوا کہ وہ کسی بھی آواز کو تبدیل کرتے ہوئے رنگوں کو دیکھ سکتا ہے۔ ڈائبٹیز انسپائرس۔ پیارے دوستو، آپ لوگ اس بات سے واقف ہیں کہ ہر بالغ شخص دن میں اوسطاً 2 لیٹر پانی پیتا ہے، مگر بہت سے لوگ ایسے ہیں جو ایسا نہیں کر پاتے۔ 2 لیٹر کے برعکس اگر ایک دن میں 20 لیٹر پانی پینے کی بات کی جائے تو یہ ایک مشکل کام ہے، مگر دنیا میں ایسے لوگ بھی موجود ہیں جو ایسا کر رہے ہیں۔ مگ ریبن ہورسٹ نامی نوجوان جو جرمنی کا رہنے والا ہے، یہ خاص قسم کی شوگر کی بیماری کا شکار ہے جو دن میں 20 لیٹر پانی پیتا ہے۔ اگر وہ ایسا نہ کرے تو اس کا جسم ڈی ہائیڈریشن کی وجہ سے ناکارہ ہو سکے۔ سوچنے کی بات ہے کہ ایسا نوجوان کے ساتھ کیوں ہوا۔ در حقیقت اس نوجوان کا جسم ایک خاص قسم کے ہارمونز پیدا نہیں کر سکتا جو انسانی پیشاب کو روکنے کا کام کرتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اس نوجوان کو دن میں 50 سے 60 مرتبہ واش روم جانا پڑتا ہے۔ اس خاص بیماری کے پیش نظر یہ نوجوان کبھی بھی مسلسل 2 گھنٹے سے زیادہ نہیں سو سکتا، مگر اس سب کے باوجود یہ نوجوان ایک عام زندگی گزار کر لوگوں کو حیران کرنے میں کامیاب ہے۔ تو دوستو، یہ تھی وہ مشکلات اور خطرناک بیماریاں جن سے لوگ نبرد آزما ہیں، جنہیں دیکھ کر فوراً یہ دل پکار اٹھتا ہے کہ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، کہ پس تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے۔ دوستو، ہمیشہ کی طرح امید ہے کہ آج کی ویڈیو بھی نہ صرف آپ کو پسند آئی ہوگی بلکہ آپ کے علم میں اضافے کا باعث بھی ضرور بنی ہوگی۔ اگر ویڈیو واقعی آپ کو اچھی لگی ہے تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ فیس بک اور واٹس ایپ پر ضرور شیئر کیجیے گا۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، جلدی حاضر ہوتے ہیں ایک اور انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔